अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजूम के ऊपर। प्लानिटरी कंडीशन इंतहाई खतरनाक, कुदरती आफत पूरी दुनिया में और पाकिस्तान भी उसकी लपेट में बुरी तरह से। इतना पानी इतना पानी के शहर, गांव के गांव, आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते कि किस लेवल के ऊपर तबाही मची है। ये तो मीडिया पे कुछ ज्यादा दिखाया नहीं जा रहा, ठीक है, अच्छी बात भी है किस लिहाज से, लेकिन एक चीज है कि बहुत बड़े लेवल के ऊपर ये चीज हुई। लाहौर तक पानी आ गया। ये कुदरती आफत में कुछ रहमत भी छुपी होती हैं, इस चीजों को भी हम देखेंगे। इस चीज को अभी तो ये पानी का सैलाब आया, इस सैलाब से अभी इसके आफ्टर इफेक्ट बहुत बड़े होंगे। अमूमन पाकिस्तान में अगर कुदरती आफत आती थी तो हुकूमत के लिए एक बड़ा टाइम होता था, ये बड़ा उसको कैश करते थे, सब कुछ करते थे, एड वगैरह आया करते थे। लेकिन ये कुदरती आफत हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ी परेशानी बनने जा रही है। कुछ इंसानों की चाल होती है, कुछ अल्लाह की चाल होती है। ये कुदरती आफत बहुत बड़े लेवल के ऊपर आ गई और पाकिस्तान के लिए इस वक्त काफी बड़ी मुश्किल और हुकूमत के लिए काफी मुश्किल तरीन हालात पैदा हो सकते हैं, क्योंकि अभी तो पानी है ना, चारों तरफ पानी पानी है। फसलें हमारी तबाह, फूड क्राइसिस अलग सा नजर आएगा बाहर को, और जो इससे फैल जाएंगी बीमारियां, वायरस तो फैलेंगे, उसका अंदाजा भी नहीं लगा सकते आप। अभी तो पानी है, अभी तो पानी पानी हो रहा है, और मार्च सेप्टेम्बर का ये चीज बहुत ज्यादा हो रही है। फिर ग्रेन भी 7 तारीख को लग रहा है। आज अगर हम चार्ट को देखते हैं तो आज भी अगर देखें तो मून जो है वो लिब्रा में है, तो चीजें बड़ी लेवल के ऊपर हो रही हैं। राहु भी चीजों को एक्सपेंड करता है और जुपिटर भी एक्सपेंड करता है। मून जुपिटर के साथ बहुत बड़े लेवल के ऊपर तबाही मची है। लाहौर तक डूब गया है। ये तो हमारे कह लें कि खुशकिस्मती कह लें कि ये सैलाब लाहौर तक आ गया। ये खुशकिस्मती मैं कह रहा हूं। आज हम जो भी नहीं बच्चे हैं जो जिन्हें रावी का पता ही नहीं था कि लाहौर के अंदर दरिया भी हुआ करता था, रावी, क्योंकि 88 के बाद से यहां पे फ्लड आया है, पानी देखने को मिला है। अगर सूरत हाल जिस तरह पाकिस्तान में प्रॉपर्टी खेला जाता है, यानी दरिया के किनारे सोसाइटी बनाई गई, मुझे तो डर था कि आने वाले 5 से 10 साल के अंदर दरिया रावी खत्म हो जाता, यहाँ पे आपको सोसाइटी मिलती। फिर कहा यह जाता कि यहाँ कभी दरिया हुआ करता था। ये तो कुदरत की मेहरबानी कि सैलाब आ गया और हम सोसाइटियों से बच गए जो फ्यूचर में बनने जा रही थी। कि दरिया का नामो निशान खत्म हो जाना था। यहाँ पार्क व्यू सोसाइटी, यहाँ DHA, यहाँ बहरिया, पनी कौन कौन सी पैरागोन, कौन कौन सी सोसाइटी होनी थी यहाँ पर इस दरिया के अंदर। कुदरत जो करती है, लगता तो है कि हमें वो नुकसान हो रहा है, लेकिन उसी में हमारी कहीं ना कहीं चीजें छुपी होती हैं जो हमारे फ्यूचर को डिफाइन करती हैं। अब यहां पर गवर्नमेंट के लिए सबसे बड़ी परेशानी है जो लोग बेघर हो गए हैं उनको जगह देना, फिर मेडिसिन का सही टाइम के ऊपर, क्योंकि हमारे यहाँ तो ब्लैकमेलिंग शुरू हुई थी ना, मेडिसिन मिलना मुश्किल हो जाएगी। जो अपने लाहौर में रहते हैं, जाहिर बात अपने घरों को छोड़ के गए और बहुत बेशुमार जगह, उन लोगों को रिहाइश का सबसे बड़ा मसला होगा। हमारे यहाँ तो इस ब्लैकमेलिंग भी शुरू हो जाती है। इस चीज को कंट्रोल करना ये गवर्नमेंट के हाथ में है। अगर गवर्नमेंट इस चीज को फोकस कर ले और आने वाली जो पानी से बीमारियां फैलेंगी और फूड क्राइसिस होगा, अभी इसके ऊपर प्लान कर लिया जाए तो बहुत कुछ बेहतर अभी भी हम कर सकते हैं। ये कुदरती आफत थी, इस पे हमारा कंट्रोल नहीं है। कुदरत ने ये हमें बता दिया है कि इन पे हमारा जोर नहीं है, लेकिन कौमें वो होती हैं जो एक बार गलती कर लें, हम तो हर एक बार गलती करते हैं, लेकिन अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा अगर अब भी हम चीज़ों को देखें। क्योंकि इसके पानी के बाद जो
आफ्टर इफेक्ट आएंगे वो आपकी सोच और समझ से भी ज्यादा होंगे। फूड क्राइसिस को लेके, वो बीमारियों को लेके, वो वायरस को लेके बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। हुकूमत के लिए ये फ्लड बहुत भारी साबित हो सकता है। अभी तो आपको चीजें बड़ी नॉर्मलाइज लग रही है ना, आने वाले टाइम पे ये चीजें नॉर्मलाइज नहीं होंगी। चांद ग्रेन भी है, सूरज ग्रेन भी है सितंबर के महीने में, फिर मार्स लिब्रा में भी आ जाएगा। पाकिस्तान के चार्ट में लिब्रा में जुपिटर बैठा हुआ है, जन्म के मार्स और जन्म के मून के साथ ट्राइंग होगी, राहु के साथ षडाष्टक होगा, राहु से 8वें घर में आ जाएगा, 6ठे घर में, सॉरी। तो ये बहुत खतरनाक है चीजें। सैलाब, ये तो रावी की मैं कहता हूं कि वो भर गया, वरना ये ना भरता तो अगले 10 सालों के अंदर देखते कि रावी, कहा जाता कि रावी दरिया कभी लाहौर में हुआ करता था लग गया ना, तो उसके आगे तो कुदरत जो करता है, एक चाल हम चलते हैं और एक चाल कुदरत चलती है। कुदरत बेहतर चाल चलने वाला है। अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा। यहां हुकूमत का भी काम नहीं, यहां आवाम का भी है। इस वक्त वाकई हमें एक यूनिट होना पड़ेगा, एक दिखाना पड़ेगा जो लोग प्रॉब्लम में हैं किस तरह लोग ऐसे बाहर निकले। ये महल वही सोसाइटी है जो खान साहब के दौर में सोसाइटी को नामंजूर किया गया था, क्योंकि पाकिस्तान का कौमी खेल है ना, सोसाइटी, प्रॉपर्टी, और यही प्रॉपर्टी एक दिन हमें लेकर डूब जाएगी। चाहे हमने मुल्तान के आम के दरख्त या गुजरावाला में प्रॉपर्टी बनाई है, एक टाइम है, अब कुदरत का कानून चल पड़ा है, बहुत मुश्किल हो जाएगा चीजें सर्वाइवल करना। कुदरती आफत आती हैं और कौमें वो होती हैं जो एक दफा लॉस कर ले, दोबारा उस बड़े लॉस से बचें। इंसानियत सबसे बड़ी चीज होती है। बहुत से ममालिक यूरोप के कंट्रीज में देख लें आप, जिसमें कहता हूँ कुदरती आफत ने भी मुसलमानों के इलाके छान के रखे हुए हैं। इस वक्त हर पूरी दुनिया इसकी लपेट में है, और जब पूरी दुनिया इसकी लपेट में तो पाकिस्तान किससे एड मांगेगा? ये एक बड़ा लॉस हुआ है, एक बहुत बड़ा लॉस है। लेकिन हुकूमत के लिए ये सैलाब बहुत बड़ी टेंशन बनने जा रहा है, ये मैं आपको बता दूं। एक तो पानी का, और पानी के जो आफ्टर इफेक्ट आएंगे। एक तो टाइम, वक्त सही नहीं पर टाइम, वक्त, वो समझ गए होंगे आप। तो यहां चीजें जिस तरफ जा रही हैं, हम जिस तरह सोच रहे हैं, यहां मुल्क का सोचें या अवाम का सोचें, हम अपना सोच रहे हैं। खेल लंबा नहीं है। आप अगर आपको याद हो तो मेरी लास्ट वीडियो 13 अगस्त के ऊपर मैंने वो बनाई थी, पन्नू वर्सू 79 के ऊपर, क्योंकि अवाम मुझे सड़कों पर नजर आ रही है, क्योंकि अब सीधा डायरेक्ट चोट अवाम तक पहुंचने वाली है। कुछ सैलाब की वजह से हुई, कुछ सैलाब के आफ्टर इफेक्ट की वजह से अवाम तक पहुंचेगी। जब अवाम को एक मौका मिला बाहर निकलने का, तो फिर उसे अंदर करना आपके बस से बाहर हो जाएगा। एक दफा तो शायद वो पीछे चली जाए, लेकिन दोबारा जिस रिएक्शन से बाहर आएगी वो आप सोच भी नहीं सकते। और तकरीबन हालात उसी तरफ जा रहे हैं, हालात उसी तरफ जा रहे हैं जो मैंने पन्नू वर्सू 79 के ऊपर वीडियो बनाई थी, कि हालात उसी तरफ तेजी से बढ़ रहे हैं। कल मेरी टीम ने भी और बाकी भी मुझे बहुत से मैसेज कि जी एक छुपी हुई मीटिंग हुई है। भाई वो मीडिया पे आ गई तो कौन सी छुपी हुई मीटिंग रहेगी? खुल के मीटिंग हुई है, छुपी मीटिंग क्या थी कि जी छुपी मीटिंग हुई है? हाँ जी हुई है, मीटिंग हुई है। अगर मीडिया पे आ गई, लोगों को पता चल गया, साफियों को पता लग गया, फिर वो कौन सी छुपी हुई मीटिंग रहेगी? फिर अगले खुल के बात की। अब किस पर बात की? कहा जा रहा है नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, चीफ आर्मी साहब भी मुलाकात हुई। वक्त, टाइमिंग गलत थी, ये वक्त से पहले करना था। आपने ये चीज करनी थी तो वक्त से पहले करनी थी। आप लेट हो गए हैं, और जितना लेट होंगे उतना, अब तो लेट हो चुके हैं, अब इसका रिएक्शन बहुत ज्यादा आएगा, मुश्किल हो जाएगा। जो कभी चीज आपके हाथ में थी
وہ آپ کے ہاتھ سے نکل جائے گی. اب وہ وقت نہیں رہا. ایک ٹائم تھا کہ آپ کے ہاتھ میں تھا, آپ کر سکتے تھے, لیکن اس پر دیر کر دیا آپ نے. اب چیزیں بڑی تیزی کے ساتھ بدلیں گی. اداروں کے اندر تبدیلیاں دیکھیں گے, اداروں کے اندر آپ چیزیں دیکھیں گے, چیزیں کرنا مشکل ہو جائے گا جو پہلے بہت آسان. یہ قدرتی عذاب عوام کے لیے تو فی الحال, لیکن آگے حکمرانوں کے لیے بھی عذاب بننے جا رہا. وہ کسی کو آپ نے اندر ڈالا, وہ ضمنی الیکشن سے وہ بہت بڑی موو کرنے جا رہا ہے. وہ 1969 کی جو چیزیں میں نے بتائی تھیں وہ آپ وقت کے آنے کے ساتھ ساتھ, ابھی تو محل اس چیز کو 15 سے 20 دن 10 مہینے کا یہ ٹرانزٹ ہے. آگے چیزیں بہت مشکل ہوتی جا رہی ہیں. جو چیزیں آپ کے بس میں تھی, ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے, کیونکہ عوام, پاکستانی عوام بھی مجھے سڑکوں کے اوپر نظر آ رہی ہے احتجاج کرتے ہوئے, کیونکہ اس سیلاب کے جو دریائے راوی کو بچا گیا, اب ہم اپنی آنے والی نسلوں کو کہیں گے دریائے راوی ہے پاکستان میں, ورنہ مجھے ڈر تھا کہ اگلے 5-10 سالوں میں دریائے راوی ختم ہو جاتا. انڈیا نے پانی راوی کا کیوں بند کیا؟ پاکستان میں تو سوسائٹیاں چاہیے نا. سندھ کا پانی بھی کسانوں کا ختم ہو گیا, وہ پانی کدھر چلا گیا؟ سب کو پتا کہاں گیا, کدھر گیا, کس طرح گیا. لیکن اب حالات اور پلانیٹری کنڈیشن ٹوٹل ڈفرنٹ ہے. وہ میٹنگ اب چھپی میٹنگ تو نہیں ہے, اوپن میٹنگ ہوئی. ابھی تو بہت کچھ ہوگا. چیزیں جس طرف تیزی سے بڑھ رہی ہیں, کیونکہ جیسے ہی مارچ سیٹرن کا آپریشن ختم ہو گئے, چیزیں ایک دم آپ کو پھیلتی ہوئی نظر آئیں گی اور ایک دم چیز بلاسٹ ہوتی ہوئی نظر آئیں گی. جو چیزیں جموں سے تعلق ہوتا, جموں ٹوٹتا ہوا نظر آئے گا. اور یہ سیلاب, اس کے آفٹر افیکٹ, اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ نے پانی سے نکال کے یہ اس کے آفٹر افیکٹ بہت بڑے آنے ہیں. اور عوام سڑکوں پہ مجھے نظر آتی ہے. اس کے لیے کوئی نہ کوئی ایونٹ درکار ہوتا ہے, کیونکہ ایک تو سیلاب ہے, اتنے بڑے لیول کے پر سیلاب, پھر اس سیلاب کے آفٹر افیکٹس جو وائرس کی صورت میں, بیماری کی صورت میں, فوڈ کرائسس کی صورت میں, بھوک کی وجہ سے جو اسٹریٹ کرائم بڑھ سکتے ہیں, جو جرائم بڑھ سکتے ہیں, ان چیزوں پہ کنٹرول کرنا بڑا مشکل ہو جائے گا. حکومت کے لیے چیلنج ہی نہیں, بہت سخت چیلنج آ رہے. اب دینے یا نہ دینے سے وقت گزر چکا ہے, اب فائدہ کوئی نہیں ہوگا. جس شخص کو آپ دبانے کی کوشش کر رہے تھے, کہ لمبے عرصے تک رکھنے کی کوشش کرتے, اب حالات نظر نہیں آ رہے. جو چلنی تھی وہ آپ نے 2-2.5 سال خوب چلا لی. اب پلانیٹری کنڈیشن جو مارچ, اپریل اور مئی میں چینج ہوئی ہے, مئی میں وہ اب اپنا اثر تیزی کے ساتھ دکھانے والا تھی. کوئی چیز ختم ہوتی ہے نا تو وہ فوراً بل ختم ہوتی ہے. کچھ چیزوں کو جڑ سے ختم کیا جائے تو اس پر ٹائم لگتا ہے. تو یہ آنے والا وقت حکومت کے لیے انتہائی مشکل, عوام کے لیے تو ہے ہی اس وقت. اور یہ جب تک مارس سیٹرن کی اپوزیشن اور گریں گے تو چیزیں بڑھیں گی آگے. اور نیپچون پائسس میں, سیٹرن پائسس میں, تو یہ چیزیں بڑے لیول کے اوپر بڑھ رہی ہیں. آپ نے دیکھا کہ مرکری کینسر میں تھا, ابھی تو وینس بھی کینسر میں بیٹھا ہوا تھا, ابھی مرکری نکلے گا, وینس آ جائے گا. تو چیزیں تو بہت تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہیں آگے. تو ڈراسٹک چینج ہو رہے ہیں. اور یہ فلڈ جو ہے کبھی عوام کے لیے بہت رحمت بن کر آتا تھا, عوام کے لیے نہیں, حکومت کے لیے. عوام کے لیے تو ہمیشہ پرابلم ہوتی تھی, لیکن کچھ قدرتی آفات کو بہت بڑے اچھے نوٹس چھوڑ کے چلے آتے ہیں, کچھ اچھی چیزیں اس کے ساتھ ہو جاتی ہیں. اگر آپ کو یاد ہو کہ 2022 میں بھی سیلاب آیا تھا, اس کے نکلنے کے بعد بھی
جب وہ بھائی صاحب الیکشن کر رہے تھے تو سیلاب آیا تھا. اب حکومت کے لیے یہ سیلاب بڑا نقصان دہ. اب حکومت کو ضمنی الیکشن کرانا اور دوسرے چیزیں کرنا بہت مشکل ہو جائے گا. جیسے میں نے کہا سن لیو میں ہے، کیتو کے ساتھ ہے، ابھی کیتو کو کراس کرنا ہے، پھر سیٹرن کے ساتھ اپوزیشن ہے. تو آنے والے 2 سے 4 مہینے حکومت کے لیے مشکل ہی نہیں، انتہائی مشکل ہے. ایک وقتی چارٹ میں نے دیکھا تھا جس پہ خان صاحب پکڑے گئے تھے 5 اگست 2023 کو. سیٹرن کا لگن تھا، جوپیٹر از اے نفس، اگر ہم جوپیٹر لیں تو وہ راہو اور کیتو کی ایکسس میں تھا، بلکہ سیٹرن صرف اور مون باہر تھا، باقی سارے پلینٹ جو ہیں مارس، مرکری، وینس، سن اور جوپیٹر یہ سب راہو کے اندر تھے. اور جوپیٹر 18 اکتوبر کو نکل کر کینسر میں جا رہا ہے. اگلے سال اس نے راہو کیتو کو کراس کر لینا. تو چیزیں بہت بڑے لیول کے اوپر چینج ہونے جا رہی ہیں. خان صاحب کے لیے کیونکہ سیٹرن لگن تھا، سیٹرن اب کیونکہ پائسس میں بیٹھا ہوا ہے، راہو اسے پچھلے گھر میں، سیٹرن سیدھا ہوگا 21 نومبر کو اور جوپیٹر اسی ٹائم پہ ایڈوکیٹ ہوگا. تو چیزیں بہت تیزی کے ساتھ بدلنے جا رہی ہیں. جو کچھ چیزیں تکلیف دہ ہوتی ہیں پر اس پہ اللہ کی رحمت بھی چھپی ہوتی ہے، کیونکہ ہر چیز کا ایک وقت مقرر ہوتا ہے، اور اگر وقت سے پہلے بہت لیٹ کر دیا جائے، وقت سے پہلے کر دیا تو پرابلمٹک ہوتی ہے. چیزوں کو وقت پہ کیا، اب لیٹ ہو چکے ہیں. میٹنگ تو ہوئی ہے، اب کیا میٹنگ سکسیسفل ہو پائے گی یا آگے کے حالات اس کو سکسیسفل بنا پائیں گے، یہ بڑا ہی امپورٹنٹ ہے. پہلے تو حکومت کو سب سے پہلے اس سیلاب سے لوگوں کو ریلیف دلوانا ہے، کیونکہ لوگ اگر لاہور سے لوگ باہر نکلے میجورٹی ہوٹلوں میں ٹھہریں گے نا، بہت کم لوگ ہوں گے جو اپنے رشتے داروں میں رہیں گے. تو ہر چیز مہنگائی کی طرف جائے گی، اور یہ مہنگائی کا لیول بہت بڑے لیول کے اوپر آنا ہے، کیونکہ بہت سے جانور فصلیں سب تباہ ہوئی ہیں، اور یہ عوام میں ایک پینک کی صورتحال پیدا کرے گی جو اب سبب بن سکتا ہے عوام کا سڑکوں پہ باہر نکلنے کا. اور یہ مجھے اسی ستمبر اکتوبر کے بعد چیزیں بہت تیزی کے ساتھ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. تو بہت کیئرفلی ہو گئے، کیونکہ گرین کے اثرات بھی بڑے لیول کے اوپر ہوں گے. باقی ہم گرین کے اوپر بات کریں گے کہ منڈین لیول کے اوپر کیا ہوگا. یہ تو لاہوریوں کی خوش قسمتی ہے کہ راوی ان کا بچ گیا، ورنہ راوی بھی سوسائٹی کے نظر ہو جاتا اگلے 5 سے 10 سالوں کے اندر. کبھی یہ حکومت کے لیے رحمت ہوا کرتے تھے، ابھی حکومت کے لیے ایک بہت بڑا عذاب سیلاب کی صورت میں، اس کے بعد جو آفٹر افیکٹ رہیں گے اس میں ہونے جا رہا ہے. میٹنگ چاہے آپ 3 دفعہ کر لیں یا 6 دفعہ کر لیں، حالات صحیح ٹائم پر نہیں ہوئی، اور چیزیں جب صحیح ٹائم پہ نہ ہوتی تو پرابلمس کھڑی ہوتی نظر آ رہی ہے. اس وقت فوکس عوام میں بے چینی جو ہے وہ بڑے لیول پہ پھیل سکتی ہے. حکومت اگر یہاں پہ سنسیئرلی کام کر جائے تو چیزیں شاید، لیکن ایسا ہوگا کہ نہیں آنے والی پلانیٹری کنڈیشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. جس کو آپ نے بہت دبانے کی کوشش کی وہ نہیں دبا، آپ سے معافی نہیں ہوئی. اب سسٹم میں جو چیزیں پیدا ہونے جا رہی ہیں، اداروں میں جو چیزیں ہو رہی ہیں، پارٹیز کے اندر جو ہو رہی ہیں، وہ آپ کو آنے والے وقت پتہ چلے گا. مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.